अस्सलामुअलैकुम, टीवी टुडे के साथ मैं हूँ बिलाल असलम और मैं हूँ नुसहत नूर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज कर लेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब और वजीर मुमलिकत बराए खजाना बिलाल अजहर कयानी ने न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हुकूमत टैक्स निज़ाम में वसअत लाने के लिए इक़दाम कर रही है और टैक्स की शरह बढ़ाने की बजाय उसे कम करने पर तवज्जो दी जा रही है ताकि टैक्स दहिंदगान पर बोझ कम किया जा सके। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा कि गुज़श्ता साल सैलाब और मशरिक़ वस्ता की कशीदा सूरत हाल के बावजूद मुल्क की मईशत मुस्तहकम रही और हुकूमत ने मुख्तलिफ चैलेंजेस का मुकाबला अपने वसाइल से किया। किसी बैरूनी मदद की जरूरत नहीं पेश आई है। मुल्क में एक मुनसिफाना और मौसर टैक्स निज़ाम का क़याम वक्त की अहम जरूरत है। इस मौका पर वज़ीर मुमलिकत खजाना बिलाल अजहर कयानी ने बताया कि हुकूमत के छोटे दुकानदारों के लिए फिक्स टैक्स स्कीम मुतारिफ करा दी गई है जो ताजरों और अंजुमन ताजरान की मुशावरत से तैयार की गई है। इस स्कीम का इतलाक ऐसे दुकानदारों पर होगा जिनका सालाना टर्न ओवर 20 करोड़ रुपए या उससे कम है, जबकि दुकानदार अपनी मर्जी से मौजूदा टैक्स निज़ाम में भी रह सकते हैं। बिलाल अजहर कयानी ने कहा है कि स्कीम में शामिल दुकानदारों को FBR की जानिब से खसूसी शनाख्ती प्लेट जारी की जाएगी जिस पर दुकान का नाम, NTN और टैक्स से मुतालिक मालूमात दर्ज होंगी। उन्होंने बताया कि प्लेट पर मौजूद QR कोड के जरिए FBR इंस्पेक्टर तस्दीक करेगा और QR कोड स्कैन किए बगैर किसी इंस्पेक्टर को दुकान में दाखिल होने की इजाजत नहीं होगी। है कि हम जो है अपने जो मुल्की वसाइल हैं उनमें हम अपनी कंट्रीब्यूशन दें, लेकिन वो ये भी चाहते हैं कि ये इसमें फैसिलिटेशन भी हो, इसको आसान भी किया जाए, इसमें और जो है इसको क्लाइंट फ्रेंडली किया जाए। तो ये इनकी मुशावरत और मुतालबे के मुताबिक आज ये जो स्कीम है इसको मुतारफ किया जा रहा है। तो पहले तो मैं इन सब का मशकूर हूँ कि इन्होंने खुद बढ़ चढ़ कर हमें इसमें हेल्प की। उसमें नाज़रीन, सिक्योरिटी फोर्सेज ने बलूचिस्तान के जिला पंजगूर में खुफिया इत्तला पर ऑपरेशन किया जिसमें भारतीय हिमायत याफ्ता 6 खारजी मारे गए। ISPR के मुताबिक बलूचिस्तान के जिला पंजगूर में ऑपरेशन भारतीय हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर किया गया। ऑपरेशन में दहशत गर्दों के कई ठिकानों पर छापे मारे गए। बताया गया कि पंजगूर में हलाक दहशत गर्दों से असला, गोला बारूद, IEDs और गाड़ी बरामद की गई। फितनाल हिंदुस्तान के हलाक दहशत गर्द मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। ISPR की जानिब से बताया गया कि इलाके में मौजूद किसी भी भारतीय सरपरस्ती याफ्ता दहशत गर्द के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारे विफाकी एपिक्स कमेटी बराए नेशनल एक्शन प्लान के मंजूर शुदा विजन अज़म इस्तेहकाम के तहत दहशत गर्दी के खिलाफ अपनी मुसलसल मुहिम पूरी रफ्तार से जारी रखेंगे ताकि मुल्क से बैरूनी सरपरस्ती और हिमायत याफ्ता दहशत गर्दी के नासूर का मुकम्मल खात्मा किया जा सके। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बलूचिस्तान के जिला पंजगूर में भारतीय हिमायत याफ्ता 6 दहशत गर्दों को हलाक करने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आज़म ने कहा सिक्योरिटी फोर्सेज ने मासूम और निहत्ते पाकिस्तानी शहरियों की जान और माल को नुकसान पहुंचाने वाले भारतीय हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों को जहन्नम वासिल किया। हुकूमत पाकिस्तान मुल्क से दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क में तिजारती अदालतों के क़याम के लिए 8 रुकनी कमेटी कायम कर दी है। कमेटी मुल्क में तिजारती अदालतों के क़याम के लिए अपना ड्राफ्ट तैयार करेगी। 45 दिन में अपनी रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश करेगी। वज़ीर आज़म ऑफिस के जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक विफाकी वज़ीर कानून और इंसाफ आज़म नज़ीर तारड़ कमेटी के सरबराह होंगे। इलामिया के मुताबिक अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान, विफाकी वज़ीर बिलाल अजहर कयानी, सेक्रेटरी कानून वकला फैसल नकवी, अली अलमानानी और ज़ैनब जंजुआ और इब्राहिम अफरीदी भी कमेटी का हिस्सा होंगे। गिलगित बल्तिस्तान कानून साज असम्बली के लिए इंतखाबी मुहिम का आज आखिरी रोज है। इतवार को पोलिंग होगी। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी आज गिलगित में इंतखाबी जलसे से खिताब करेंगे। खित्ते के
24 حلقوں میں 1368 پولنگ سٹیشنز قائم کیے گئے 24 حلقوں میں 396 امیدوار حصہ لے رہے ہیں انتخابات میں 266 آزاد امیدوار بھی حصہ لیں گے 7 خواتین امیدوار بھی الیکشن میں حصہ لے رہی ہیں گلگت بلتستان میں کل ووٹرز کی تعداد 9,58,080 ہے مرد ووٹرز کی تعداد 5,03,772 ہے خواتین ووٹرز کی تعداد 4,54,708 ہے جبکہ گلگت بلتستان پولیس کے مطابق خطے میں امن و امان کی صورتحال تسلی بخش اور مکمل قابو میں ہے 1 مئی سے اب تک پرامن ماحول میں مجموعی طور پر 614 سیاسی سرگرمیاں منعقد ہو چکی ہیں اب تک 62 بڑے عوامی اجتماعات کا انعقاد کیا گیا خطے بھر میں اب تک 217 عوامی نشستیں اور افتتاحی تقریبات منعقد ہوئی 243 دفاتر قائم اور 92 سیاسی جلوس نکالے گئے پولیس حکام نے ہدایت کی کہ عوام انتخابی عمل کے دوران ذمہ داری برداشت اور قانون پسندی کا مظاہرہ کریں شہری انتخابی ضابطۂ اخلاق اور ملکی قوانین کی مکمل پاسداری یقینی بنائیں رہنما مسلم لیگ نون سعد رفیق نے کہا ہے کہ ہم جی بی کے حقوق کا مقدمہ لڑیں گے جی بی کے غیور عوام نے اپنا خون دے کر اس خطے کو آزادی دلوائی یہ خطہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہے گلگت بلتستان کے عوام محنتی اور جفاکش ہیں آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اور بتائیں کہ رہنما مسلم لیگ نون سعد رفیق نے کہا ہے کہ ہم گلگت بلتستان کے حقوق کا مقدمہ لڑیں گے جی بی کے غیور عوام نے اپنا خون دے کر اس خطے کو آزادی دلوائی یہ خطہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہے گلگت بلتستان کے عوام محنتی اور جفاکش ہیں میں حکومت کے بل پہ گلگت بلتستان کو جنت بنا دوں گا میں نہیں مانتا پالیسی ایسی بنانی پڑیں گی کہ پوری دنیا کا انویسٹر یہاں کے انویسٹمنٹ کرے جیسے دبئی نے ترقی کی ہے انہوں نے پوری دنیا کی انویسٹمنٹ کھینچی ہے لوگ یورپ چھوڑ کے دبئی جا رہے ہیں تو یہ اتنا خوبصورت خطہ جہاں سربفلک پہاڑ ہیں جہاں برف پوش چوٹیاں ہیں جن کا حسن آپ کو خیرہ کر دیتا ہے جہاں لیکس ہیں ہر طرف بہتے دریا ہیں آب رواں ہے چشمے ہیں جہاں ہر طرف خدا کی صنائی کے اور اس کی مصوری کے نقوش بکھرے ہوئے ہیں یہ کیسے پسماندہ رہ سکتا ہے گلگت بلتستان میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے نون لیگی رہنما انجینئر خرم دستگیر نے کہا کہ مسلم لیگ نون اس علاقے کے مطالبات پورے کرنے کی اہل ہے عوام ان کو ہی منتخب کریں جو اس علاقے کی ترقی کے ضامن ہیں عالمی دباؤ کے باوجود نواز شریف نے اس ملک کو ایٹمی قوت بنایا کہ گلگت بلتستان سے لے کر بلوچستان تک ان پہاڑوں سے لے کر بحیرہ عرب تک پاکستان کی سرزمین پر جو ترقیاتی کام ہے اس پر شیر کا نشان ہے تو میرے بھائیوں جو وعدے پورے ہوتے ہیں اس پر بھی شیر کا نشان ہے کہ وعدے پورے کرنے والے لوگ بیٹھے ہیں آپ کے سامنے حافظ حفیظ الرحمان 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 دوسری جانب نون لیگ کے رہنما حافظ حفیظ الرحمان نے کہا ہے کہ نا امید نہ ہو مسلم لیگ نون اس علاقے کے عوام کی محرومیوں کو دور کرے گی میڈیکل کالج یونیورسٹیز اور تعلیمی ادارے قائم کیے جائیں گے نوجوان آگے بڑھیں علاقے کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں یہ نور الحسن تنویر صاحب جہاں ہیں میں نے آپ کو ویژن شیئر کیا تھا گلگت بلتستان میں سعد رفیق صاحب ٹوٹل آبادی کا 17% سرکاری ملازم ہے پنجاب کی ٹوٹل آبادی کا 60% 3% سرکاری ملازم ہے کے پی کی سرکاری ملازمت آبادی کے لحاظ سے 5% ہے یہاں سرکاری ملازمتیں 17% ہیں وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایرانی ہم منصب سکندر مومنی سے ملاقات ہوئی دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں پاک ایران سرحد پر سیکیورٹی تعاون کو مزید مؤثر بنانے سرحدی انتظام اور انصرام غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام اور خطے کی مجموعی امن و استحکام کی صورتحال پر گفتگو کی گئی فریقین نے داخلی سلامتی کے شعبے میں تعاون کو مزید وسعت دینے اور
قانون نافذ کرنے والے اداروں کے درمیان روابط مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اس موقع پر وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا پاکستان خطے میں امن و استحکام اور باہمی تعاون کو فروغ دینے کے لیے ایران کے ساتھ قریبی روابط کو اہمیت دیتا ہے، جبکہ ایرانی وزیر داخلہ اسکندر مومنی نے بھی دو طرفہ سیکیورٹی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ ملاقات میں اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ دونوں ممالک مشترکہ چیلنجز سے نمٹنے اور سرحدی علاقوں میں امن و امان کی بہتری کے لیے رابطوں اور تعاون کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ ادھر امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ عوامی حقوق کی بحالی، پیٹرول، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ اور مہنگائی کے خلاف جلد ملک گیر تحریک چلائیں گے۔ اپنے بیان میں حافظ نعیم الرحمان نے کہا جماعت اسلامی ملک میں مہنگائی، بجلی، پیٹرولیم قیمتوں کے مسائل کے موقف کو عوام تک پہنچائے گی۔ جماعت اسلامی کسی سازش، خفیہ سمجھوتے یا غیر جمہوری طریقے سے اقتدار حاصل کرنے پر یقین نہیں رکھتی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے مزید کہا جماعت اسلامی عوام کی حمایت سے نظام کی تبدیلی چاہتی ہے۔ رائے عامہ کے بغیر آنے والا کوئی بھی انقلاب پائیدار نہیں ہوتا۔ جماعت اسلامی کی عوامی مسائل پر سب سے توانا آواز ہے۔ جماعت اسلامی کی عوامی کمیٹیاں معاشرتی اصلاح، عوامی مسائل کے حل کے لیے میدان عمل میں ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے ساتھ ڈیل کیے بغیر بھی افزودہ یورینیم حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ایران کی جانب سے امریکی فوج پر حملہ جنگ کے دوبارہ آغاز کا جواز بن سکتا ہے۔ وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے امریکی صدر ٹرمپ نے کہا کہ ڈیل کے تحت ایران نیوکلیئر ہتھیار نہیں رکھ سکے گا۔ ایران کے ساتھ معاہدے کی صورت میں آبنائے ہرمز فوری کھول دی جائے گی۔ انہوں نے کہا ایرانی سپریم لیڈر سے ملاقات نہیں کرنا چاہتا۔ ایران کے ساتھ ڈیل کی صورت میں سپریم لیڈر سے ملاقات ممکن ہے، جبکہ ایک صحافی کے سوال پر ان کا کہنا تھا کہ آپ جلد جان جائیں گے کہ ایران کے ساتھ معاہدہ ہے کیا۔ صدر ٹرمپ نے کہا امن قائم ہونا لیبنان کے لیے اچھا ہوگا، لیبنان کی صورتحال پر نظر رکھنی ہوگی۔ حزب اللہ سے لیبنان کی صورتحال پر گفتگو کی ہے۔ یوکرین روس جنگ کے حوالے سے صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ یوکرین تنازع کے حل کے لیے مصالحت ضروری ہے۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی اور روسی صدر پیوٹن ملاقات کریں تو یہ بہت اچھا ہوگا۔ ناظرین، ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنائی کے مشیر محسن رضائی نے کہا ہے کہ مجوزہ معاہدے کے مسودے میں بعض نکات اب بھی وضاحت طلب ہیں۔ ایرانی سرکاری ٹیلی ویژن کو دیے گئے انٹرویو میں محسن رضائی نے کہا ہے کہ جنگ کے خاتمے کے لیے مفاہمتی یادداشت کے موجودہ مسودے میں بعض ابہام موجود ہیں جن کی وضاحت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا موجودہ مسودے میں ایسے کئی نکات شامل ہیں جو ابھی واضح نہیں ہیں اور ان پر مزید بات چیت کی ضرورت ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ ایران پر دباؤ ڈالنا چاہتے ہیں تاکہ تہران ان کی شرائط قبول کر لے، جبکہ ایران کی جانب سے پیش کی گئی شرائط کو غیر واضح اور مبہم حالت میں رکھا گیا ہے۔ محسن رضائی کے مطابق کسی بھی حتمی معاہدے تک پہنچنے سے قبل تمام متنازع اور غیر واضح نکات کی مکمل وضاحت ناگزیر ہے تاکہ فریقین کے درمیان پائیدار اور قابل قبول سمجھوتہ ممکن بنایا جا سکے۔ روسی صدر نے بھارت کے گودی میڈیا کو آئینہ دکھاتے ہوئے کہا کہ پاکستان بڑا خود مختار ملک ہے، کسی کا تابع نہیں۔ روسی صدر پیوٹن نے پاکستان مخالف سوال پر بھارتی صحافی کو لاجواب کر دیا۔ روسی صدر نے کہا پاکستان بڑا خود مختار ملک ہے، کسی کا تابع نہیں۔ امید ہے امریکہ اور ایران کسی سمجھوتے پر پہنچ جائیں گے۔ روس بھی امریکہ ایران معاہدہ چاہتا ہے، یوکرین کے ساتھ پرامن طریقے سے معاہدے کے لیے تیار ہیں۔ ولادیمیر پیوٹن نے سینٹ پیٹر برگ اکنامک فورم میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چین کے ساتھ ہمیشہ فوجی میدان میں تعاون کیا، ایسا کرنا جاری رکھیں گے۔ ہم کسی کے خلاف نہیں، باہمی مفادات کے لیے کام کرتے ہیں۔ چین کے ساتھ ہمارے مفادات یکساں ہیں۔ امریکہ کے رکن کانگریس رچرڈ نیل نے ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی جنگ کے نتیجے میں بڑھتی ہوئی مہنگائی پر ٹرمپ انتظامیہ کو
सख्त तनकीद का निशाना बना दिया। ऐवान ने नुमाइंदगान की महसूलात और मालियाती अमूर की कमेटी के इजलास से खिताब करते हुए रिचर्ड नील ने कहा है कि इस तनाज़े के बायस हर अमरीकी घराने पर औसत $750 का इजाफी बोझ बढ़ रहा है। बहुत से इलाकों में एक टैंकी ईंधन की कीमत में 50% इजाफा हो चुका, जो निहायत हैरानकुन और भारी इजाफा है। उन्होंने कहा, इंतजामिया मुसलसल साबित करने की कोशिश कर रही है कि हकीकत उसके बरक्स है और लोगों को ये बावर करवाने की कोशिश की जा रही है कि वो अपने मौशी मसाइल को नाम नेहाद कौमी मकासद के लिए बर्दाश्त करें। वज़ारत ख़ज़ाना ने कहा कि आइंदा माली साल 2026-27 के लिए बजट 290 रुपये फ़ी डॉलर रेट पर बनेगा। दस्तावेज़ के मुताबिक रवां माली साल 2025-26 के लिए डॉलर रेट 290 रुपये का तखमीना लगाया था। आइंदा माली साल के लिए डॉलर रेट को रवां माली साल की सतह पर बरकरार रखा गया। ताहम नजर सानी करने के बाद रवां माली साल के लिए हकीकी रेट 280 रुपये फ़ी डॉलर मुकर्रर किया गया। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना ने कहा, गुज़श्ता 2 बरसों में एक्सचेंज रेट के मुताबिक रुपए की कदर मुस्तहकम रिकॉर्ड हुई। ज़राए के मुताबिक डॉलर रेट तयन करने का मकसद बैरूनी इमदाद अदायगियों और कर्जों का तखमीना रूपों में लगाना है। डॉलर रेट IMF के साथ तयशुदा शर्त के मुताबिक मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट पर होगा। तमाम एक्सचेंज रेट में मकामी करेंसी मुस्तहकम होने के बायस सरमायाकारी को रुझान बढ़ेगा। वज़ीर ख़ज़ाना के ज़राए ने कहा कि रवां साल तरसलाते ज़र में इजाफा, बैरूनी अदायगियों का दबाव कम होने से रुपए की कदर मुस्तहकम रही। हुकाम के मुताबिक आइंदा साल डॉलर रेट मुस्तहकम रहने के बायस दरामदी बिल और इफराते ज़र कंट्रोल में रहेगी, जबकि दीगर ममालिक से तिजारत, बैरूनी कर्जे, इमदादो सरमायाकारी में गैर मुल्की करेंसियों का तखमीना लगाया गया। पाकिस्तान और चीन के दरमियान सफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने पर ग्लोबल टाइम्स ने पाक चीन दोस्ती को मजबूत, काबिल एतमाद और मिसाली शराकतदारी करार देते हुए कहा कि पाक चीन दोस्ती स्ट्रेटेजिक ताउन, बाहमी एतमाद, मुश्तरका मफादात और तवील अरसे पर मुश्तमिल शराकतदारी पर कायम है। ग्लोबल टाइम्स के मुताबिक गुज़श्ता 75 बरसों के दौरान आलमी सियासी तब्दीलियों, मौशी उतार चढ़ाव और मुख्तलिफ चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात मुसलसल मजबूत हुए हैं। अगरचे बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात अमूमन मफादात के गिर्द घूमते हैं, ताहम पाक चीन दोस्ती पायदार एतमाद और गैर मुतज़लज़ल ताउन की एक मुनफरिद मिसाल है। रिपोर्ट में कहा गया है कि तारीख गवाह है, पाकिस्तान और चीन ने हमेशा मुश्किल वक्त में एक दूसरे का साथ दिया। चीन ने अक़वाम मुत्तहिदा समेत मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी फोरम्स पर पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत से मुताल्लिक मौक़िफ़ की सफारती हिमायत की है, जबकि पाकिस्तान ने भी आलमी सतह पर चीन को एक काबिल एतमाद दोस्त और शराकतदारी के तौर पर सपोर्ट किया है। लाहौर की सेशन अदालत ने अदाकारा मोमना इकबाल को हिरासा करने और जान से मारने की धमकियों के मुकदमे में लीगी MPA साकिब चौधरी की अबूरी जमानत मंजूर करते हुए 24 जून तक गिरफ्तार करने से रोक दिया। लाहौर के एडिशनल सेशन जज इरफान अहमद ने लीगी MPA साकिब चौधरी की अबूरी दरख्वास्त जमानत पर समाअत की। मुलजिम साकिब चौधरी अपने वकील मियां अली अशफाक के हमरा अदालत के रूबरू पेश हुआ। वकील ने बताया कि NCCIA ने बेबुनियाद मुकदमा दर्ज किया, शामिल तफ्तीश होने के लिए तैयार है। अदालत अबूरी जमानत मंजूर करे, जिस पर अदालत ने 24 जून तक अबूरी जमानत मंजूर करते हुए मुकदमे का रिकॉर्ड तलब कर लिया। NCCIA ने लीगी MPA साकिब चौधरी पर मुकदमा दर्ज किया, जिसके मतन में कहा गया कि मुलजिम साकिब चौधरी, एहलिया सुमेरा खान और साथियों ने साइबर हिरासगी, ब्लैकमेलिंग की और मोमना इकबाल और अहले खाना को धमकियां दी गईं, जबकि मोमना इकबाल ने साकिब चौधरी की पहली शादी का इल्म होने पर मोमना इकबाल ने शादी से इनकार किया। इनकार पर साकिब चौधरी ने प्राइवेट वीडियोस भेजकर ब्लैकमेल करना शुरू किया। रुकन सूबाई असम्बली ने मोबाइल NCCI को जमा करवाने से पहले तमाम डाटा और एप्स डिलीट कर दी। NCCI ने साकिब चौधरी और अहलिया को मुकदमे से पहले की इंक्वायरी में कसूरवार करार दे दिया। खबरें और बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे। हाजिर होते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा।
बैक नाज़रीन, अभी आपको बताएं महकमा दाखिला पंजाब ने मुहर्रम अल हराम सिक्योरिटी इंतजामात के लिए अहम हिदायत जारी कर दी। पंजाब भर में इमाम बारगाहों और जुलूसों के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात की हिदायत की गई। तर्जुमान महकमा दाखिला पंजाब के मुताबिक मुहर्रम अल हराम में सिर्फ मंजूर शुदा और लाइसेंस याफ्ता जुलूस और मजालिस की इजाज़त होगी। जुलूस और मजालिस सिर्फ मुकर्ररा औकात में रिवायत और इजाज़त के मुताबिक होंगे। हसास मकामात और तनसीबात, मार्केट्स और रश वाली जगहों पर खास तवज्जो दी जाए। बड़े जुलूसों के तमाम रास्तों और मुलहका इलाकों का मुकम्मल मुआयना किया जाए। जुलूसों मजालिस के गिरदो नफा ट्रैफिक की रवानी के लिए इंतजामात भी किए जाएं। पार्किंग के इंतजामात इमाम बारगाहों और मजालिस से कम अज कम 500 गज फासले पर किए जाएं। महकमा दाखिला ने हिदायत की कि न्याज, लंगर और सबीलों की स्पेशल ब्रांच पंजाब फूड अथॉरिटी और मुतल्लिका महकमों से मुकम्मल जांच करवाई जाए। खवातीन आज़ादारान की सिक्योरिटी के लिए खवातीन पुलिस एहलकार तैनात की जाएं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे दाता दरबार में हजरत सैयदना जुल्नौरीन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस की सदारत सेक्रेटरी औकाफ पंजाब डॉक्टर एहसान भुट्टा ने की है। कॉन्फ्रेंस में डायरेक्टर जनरल मजहबी अमूर हाफिज अनीसुर रहमान, एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार मोहम्मद अली खान, खतीब दाता दरबार मौलाना मुख्तार अहमद नदीम समेत ज़ायरीन की कसीर तादाद ने शिरकत की है। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मसाली जिंदगी उम्मत मुस्लिमा के लिए रहनुमाई और अवामी बहबूद का मीनारे नूर है। सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर एहसान भुट्टा मौजूदा दौर का इंतजामी ढांचा हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के फिलाही इक़दामात से अहम असबाक हासिल कर सकता है। हजरत उस्मान गनी का पानी की मुफ्त फराहमी को यकीनी बनाने के लिए कुआं खरीदने का तरीक़ी इक़दाम आज भी मशले रहा है। औकाफ पंजाब भर के मज़ारे मुक़द्दसा के इंतजामात में हमदर्दी और बेलोस खिदमत के असूलों को अमली तौर पर नाफिज करने के लिए कोशा हैं। मज़ाराते, मसाजिद और दीगर रूहानी मकामात को अवामी महबूद और तालीम और समाजी इमदाद के अमली मराकज़ में तब्दील करने का अमल तेजी से जारी है। दीगर उलमा ने कहा है कि हजरत उस्मान गनी की मिरास मौजूदा माशरे को समाजी इंसाफ, मौशी हमदर्दी और बाहमी रवादारी का एक जामे लाहे अमल फराहम करती है। इसी के साथ न्यूज स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए टीवी टुडे न्यूज़।